अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी कफ़ा व सलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। नाज़रीन, एक बार फिर मैं आपका मेज़बान सुहैल अहमद रहमानी आप तमाम नाज़रीन का आज के इस प्रोग्राम पूछो तो सही में पुरखुलूस इस्तक़बाल करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे स्टूडियो में मौजूद मेहमान ख़ुसूसी मशहूर व मारूफ़ शख्सियत फ़ज़ीलतुश्शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम अल मदनी हफ़िज़हुल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं। हम आपका भी खैर मक़दम करते हैं। शुक्रिया। नाज़रीन, आप भी अपने सवालात व्हाट्सअप या ईमेल के ज़रिए हम तक भेजें। इंशाअल्लाह आपके सवालों का तशफ़ी बख्श जवाब दिया जाएगा। हमारे पास कुछ सवालात व्हाट्सअप और ईमेल के ज़रिए आए हैं। हम अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं क्या क्या सवालात आए हैं। शेख से ईमेल के ज़रिए एक भाई ने पहला सवाल ये किया है कि क्या आखिरत के मैदान में जो लोग अल्लाह तबारक व तआला को नहीं मानते हैं वो अपनी निगाहों से अल्लाह तबारक व तआला को देख सकेंगे? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। जो लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नहीं मानते जी उन लोगों को दीदार बारी ताला नहीं होगा। वजह यह है कि दीदार बारी ताला इतनी बड़ी नेमत है कि इस नेमत के मुकाबले में और कोई नेमत नहीं। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इनाम व इकराम होगा उन लोगों के साथ जो उसको मानते हैं, उससे मोहब्बत रखते हैं जी और जो उसको मानते नहीं उसके साथ बगावत करते हैं। उन लोगों को ज़ाहिर है कि ये इतनी बड़ी नेमत अता नहीं की जा सकती। जज़ाकल्लाह शेख, बहुत बहुत शुक्रिया। एक शख्स क़यामत के दिन जो दुनिया के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नहीं मानता है नाज़रीन, वो अल्लाह तबारक व तआला का दीदार नहीं कर सकेगा। नाज़रीन, एक सवाल व्हाट्सअप के ज़रिए आया है, उसे भी हम शेख से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद नौशाद है। मैं बदायूं ज़िले से रहने वाला हूँ। शेख, मेरा क्वेश्चन ये है कि 3 शादियों की इजाज़त है इस्लाम में आदमी को, तो 3 या 4, तो आदमी मतलब औरत की बिना पूछे, बिना उसकी इजाज़त, बिना उसकी मर्ज़ी के दूसरी या तीसरी शादी कर लेता है, तो क्या ये चीज़ औरत को अच्छी लगती होगी? उसके दिल पे क्या बीतेगी? अगर यही चीज़ औरत करे तो आदमी तो बहुत आपे से बाहर हो जाता है, उसे बहुत तकलीफ़ होती है, तलाक देने को फिरता है। तो ऐसा नहीं लगता ये औरत के साथ कुछ नाइंसाफ़ी है? नाज़रीन, आप भी अपने व्हाट्सएप के ज़रिए फ़ौरन भेजें, इंशाअल्लाह आपके सवालों का तशफ़ी बख्श जवाब मिलेगा। शेख ने सवाल सुना, जवाब देने के लिए शेख तैयार है। ये नौशाद का सवाल इस तरह का है कि एक मर्द को 4 शादी करने की इजाज़त है बीवी की इजाज़त के बग़ैर। ज़ाहिर है कि बीवी को ये पसंद नहीं आता होगा। ऐसा ही अगर औरत करने लगे तो क्या मर्द को पसंद आएगा? तो ये इस तरह से उनको लगता है कि ये इंसाफ के मुताबिक नहीं है। लेकिन इंसाफ क्या है और इंसाफ क्या नहीं है, इसको जब हम तजर्बे की कसौटी पर रखते हैं तब पता चलता है इंसाफ क्या है और इंसाफ क्या नहीं है। ये बहस तो बहुत लंबी है और कई घंटे की मुतकाज़ी है, तब इस मसले को समझ में आएगा। लेकिन मैं सिर्फ इशारे के तौर पर 2-3 बातें बताना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, इस दुनिया में हर जगह औरतों की तादाद मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा है। औरतों की तादाद ज़्यादा है मर्दों के मुकाबले में, और फिर ज़्यादातर हादसात का शिकार मर्द होते हैं, औरतें नहीं। ख़ास तौर से जंगों में भी, जंगों में जो मारे जाते हैं, काम आते हैं, वो मर्द ही होते हैं। इसका मतलब ये है एक तो पहले से ही मर्दों की तादाद कम है, फिर ऊपर से इन हादसात का शिकार होकर जंगों में, ख़ास तौर से पहले की जो जंगें होती थी 2 ब 2, उन जंगों में ज़्यादातर मर्द ही मारे जाते थे, काम आते थे, शहीद होते थे या कत्ल होते थे। इस तरह से मर्दों की तादाद और कम हो जाती थी और औरतों की तादाद बढ़ जाती थी। बढ़ती चली जाती। अब मान लीजिए कि एक मर्द एक औरत से शादी करता है जी तो एक बड़ी तादाद औरतों की बग़ैर शौहर के रह जाती है। इसका क्या हल निकाला जाए? अब इसका हल सिवाय इसके नहीं है कि एक औरत को ये कहा जाए तुम सारी ज़िंदगी बग़ैर शौहर के रहो, और इससे बड़ा जुल्म औरत के लिए और कोई नहीं हो सकता कि उससे कहा जाए कि वो अपनी तमाम तर ख्वाहिशात नफसानी और जिनसी दबा कर रखे, जिससे तरह तरह की बीमारियों का वो शिकार हो जाए और घुट घुट कर ज़िंदगी गुजारे। इससे ज़्यादा नाइंसाफ़ी और जुल्म उसके साथ और कोई नहीं हो सकता। चलिए, उसको ये नहीं कहा जाता है कि तुम बग़ैर शौहर के रहो,
لیکن ہم اس سے یہ کہتے ہیں کہ تم کہیں کوٹھے پہ بیٹھ جاؤ، کوٹھے پہ بیٹھ جانا کیا کسی عورت کو پسند آتا ہے؟ اور اس کے ساتھ ایک سے زائد مرد ایک دن میں کئی بار اپنی خواہش پوری کریں، کیا یہ اس کے لیے انصاف ہے یا یہ ظلم ہے؟ اس کے برخلاف اگر ہم کوئی ایسا راستہ نکالتے ہیں یا اسلام ایسا راستہ نکالتا ہے کہ ایک مرد ایک سے زائد عورت سے شادی کرے تاکہ جو عورتوں کی تعداد زیادہ ہے اس کا ایک انصاف پسندانہ حل نکل آئے، اور عورت کو یہ کہا جائے کہ یہ تمہاری بہن ہے، اس کو تم گوارا کرو، تمہارے حقوق پامال نہیں ہو رہے ہیں، تمہیں پورے پورے حقوق دیے جا رہے ہیں، اس کے ساتھ ہی تمہاری بہن کو باعزت زندگی تمہارے شوہر کی نگرانی میں تمہاری چھت کے نیچے اگر اسے فراہم ہو جاتی ہے تو اس میں تمہارا کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ تمہارے حقوق اس میں پامال نہیں ہوئے۔ تمہیں اچھا لگ رہا ہے نہیں لگ رہا ہے یہ ایک الگ بات ہے، لیکن یہ ہے کہ تمہارا کوئی حق ضائع نہیں ہو رہا ہے، اس لیے تمہیں گوارا کرنی چاہیے۔ اور پھر یہ کہ تمہاری بہن ہے، یہ جی تمہاری بہن ہے، اور بہن کے لیے اگر تم اتنا سا ایثار نہیں کر سکتی ہو تو تم کیسی انسان ہو؟ ایک بات تو یہ ہے، جی ایک مرد نے ایک سے زائد شادی کی تاکہ اس عورت کو باعزت زندگی مل جائے، وہ گھٹ گھٹ کے مرنے سے بچ جائے، یا کسی کوٹھے پہ جا کر بہت سارے مردوں کی ہوسناکی کا شکار ہونے سے بچ جائے۔ تو یہ مسئلہ، یہ حل اس عورت کے حق میں یا پوری عورتوں کی برادری کے حق میں بہتر ہے، اچھا ہے، یا یہ انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتا ہے؟ ظاہر ہے کہ انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے یہ۔ ایک اور بات آپ دیکھیں کہ میڈیکل سائنس آج اس بات کو ثابت کر چکی ہے کہ دنیا میں ایڈز اور کینسر کی شکار زیادہ تر وہ عورتیں ہوتی ہیں جو ایک مرد سے زائد سے سنبندھ رکھتی ہیں، اور ایسی صورت میں ان کو ایڈز کے امکانات بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، خاص طور سے جہاں اسلامی نظام جیسا خاندانی نظام نہیں ہے، یورپ وغیرہ میں، وہاں ایڈز کی شکار مردوں کے مقابلے میں عورتیں زیادہ ہیں، اور ایڈز یہی عورتیں مردوں کو لگاتی ہیں۔ یہ کیوں ہوتا ہے کہ ایک مرد سے زیادہ سے جنسی سنبندھ رکھنے کی وجہ سے وہ اس بیماری کا شکار ہوتی ہے۔ جی اسلام نے اس کو روکا تاکہ یہ بیماری ان کو نہ لگے، ایک مرد سے وہ اپنی جنسی خواہشات پوری کریں تاکہ وہ مرد بھی بچا رہے اور یہ عورت بھی بچی رہے۔ یہ انصاف کی بات ہے یا ظلم کی بات ہے؟ بالکل انصاف کی بات اللہ رب العزت نے کی۔ وقت ہمارا بہت مختصر ہوتا ہے اس پروگرام میں، ورنہ تفصیل سے اس کو ذکر کیا جاتا ہے، یہ کئی گھنٹے کا موضوع ہے، جی اور اسلام نے جتنا وقار، عزت، انصاف عورت کو دیا ہے دنیا کے کسی قانون نے نہیں دیا۔ جزاک اللہ فدار شیخ، بڑے پیارے انداز میں آپ نے ہمیں بتایا۔ امید کی بھائی کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ ایک سوال ایک بھائی کی طرف سے آیا ہے جو کہ ممبئی کے رہنے والے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ عام طور سے ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ایک شخص جب دین پر عمل کرنے لگتا ہے تو اس کی زندگی میں پریشانیاں شروع ہو جاتی ہیں، ایسا آخر کیوں ہوتا ہے؟ اصل میں یہ ہمارے احساس کی بات ہے۔ جی کبھی کبھی ہم کسی جگہ جلدی سے جانا چاہتے ہیں اور ہم کسی بس اسٹاپ پہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ بس نہیں آ رہی، بار بار ہم گھڑی دیکھتے ہیں، بار بار گھڑی دیکھتے ہیں، کتنی دیر ہو گئی بس نہیں آ رہی، کتنی دیر ہو گئی بس نہیں آ رہی، کیا کر رہے ہیں یہ لوگ، یہ سارا نظام گڑبڑ کر دیا ہے، ساری حکومت کیسے چلا رہے ہیں۔ جی جی کس قدر تبصرے ہم کرتے ہیں، حالانکہ اگر ہمیں کہیں نہیں جانا رہے جی تو اتنا ہی وقت اور دنوں میں بھی لگتا ہے۔ جی 15-20 منٹ ایک بس کے انتظار میں کھڑے رہنے میں ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہوتی، چونکہ ہمیں ایک خاص جگہ جانا ہے اور جلدی پہنچنا ہے، اور جلد پہنچنا ہماری مجبوری بنی ہوئی ہے، اس لیے ہمیں ایک ایک منٹ ایک ایک گھنٹے کے برابر لگنے لگتا ہے۔ احساس کی بات ہے۔ ایسے ہی پریشانیاں، مصیبتیں صرف دینداروں کے ساتھ نہیں ہیں، جو دین پر بالکل نہیں چلتے، دین کے باغی ہیں،
नमाज नहीं पढ़ते, रोज़ा नहीं रखते, दीन का कोई काम नहीं करते, चोरी चकारी करते हैं, क्या उनके साथ मुसीबतें और परेशानियां नहीं आती हैं? जी। लेकिन इसको क्या है कि इसने दीन का रास्ता इख्तियार किया, वही मुसीबतें आईं। अब शैतान इसके दिमाग में ही डालता है, मियाँ जब से नमाज तुमने शुरू की है तब से तुम्हारे साथ ये हो रहा है, जी जब से तुमने दीन का रास्ता इख्तियार किया तब से। अब वो एहसास दिला रहा है ज़बरदस्ती। जी आपकी किसी से बात हो रही है, जी बात हो रही है, उसने कोई बात कह दी, जी आपने उसको हंसकर टाल दिया, जी जी वो चला गया। जी। एक आदमी कहता है कि मियाँ बड़ी गहरी बात कह गए, आपने कैसे बर्दाश्त कर लिया? ये बात बर्दाश्त के काबिल नहीं थी, अगर मुझको कह देता तो ऐसा करता वैसा करता। इतनी बार वो इस बात को दोहराता है कि आपको भी लगता है कि मेरी बेइज्जती कर गया। अब आप जाते हैं उससे लड़ते हैं, जी ये क्या है? बात तो वो पहले ही हुई थी, जी लेकिन आप पर कोई उसका असर नहीं हुआ था। लेकिन अब इस आदमी ने बार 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 उस बात को, तीर को शैतीर बनाया, जी रस्सी को सांप में तब्दील किया, जी तो आपको लगा कि बहुत बड़ी बात बहुत कह दी बड़ी बात इसने। है। जी लिहाजा अब आपको वो जरा सी बात, मामूली बात जिसको आपने नजरअंदाज कर दिया था, जी अपनी बेइज्जती लगने लगी। जी बिल्कुल यही मामला होता है दीन के रास्ते पे जब हम चलते हैं तो शैतान जरा सी बात को, जरा सी तकलीफ को इतनी बार कहता है, हमारे जहन में डालता है, इतनी बार हमें समझाने की कोशिश करता है कि दीन का रास्ता हमें कांटों भरा लगने लगता है। जी बहुत हालांकि दीन पर और लोग भी चल रहे हैं, वो उनको भी परेशानी आ रही, उनको कोई एहसास नहीं। जज़ाकल्लाह शेख। नाज़रीन, वक्त हो रहा है एक छोटे से वक्फे का। वक्फे के बाद आप भी अपने सवालात व्हाट्सएप या ईमेल के ज़रिए हमें भेजें, इंशाअल्लाह आपको तशफ़ी बख्श जवाब दिया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईमान के साये में महफूज रहने की तलकीन, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत का पैगाम लेकर सारे रसूलों को भेजा गया। शरई तरीकों पर जिंदगी गुजारने का फरमान, अगर तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान है तो उसी पर भरोसा रखो। बदआमालियों से दूर रहने की हिदायत, डरो अपने रब से, तकवा इख्तियार करो, कीजिए हर वो काम जिससे राजी हो परवरदिगार। कुरान करीम एक ऐसी रस्सी है, अगर हम इसको मजबूती से थाम लेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें जन्नत में ले जाएगा। हक की पुकार, जानिए दोनों जहां की कामयाबी के लिए क्यों शर्त है एक अल्लाह पर एतबार। हर सनीचर रात 8:30 बजे सिर्फ i+ TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। क्या होता है जिस्म से रूह के निकलने का मंजर, मरने के बाद आंखें फटी क्यों रह जाती हैं? चार कांधों पर सवार होने के बाद क्या होती है मुर्दे की पुकार? क्या होता है जब मुनकर और नकीर होते हैं मुर्दे के रूबरू? मौत की हौलनाकियां, जानिए शेख अबुल बयान से इन सारे सवालों के जवाब कुरान और सुन्नत की रोशनी में, हर जुमेरात दोपहर 3 बजे और रात 9 बजे सिर्फ i+ TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। हर दिल है बेचैन आज, हर आंख है नम, जाने कहां खो गया अब इस जहां से अमन। जिस किसी एक इंसान ने बिना किसी वजह के किसी एक इंसान को मार दिया, उसका गुनाह ऐसा है जैसे उसने सारी इंसानियत का कत्ल कर दिया। जानिए उलमाए दीन से दहशत गर्दी के खिलाफ कुरान और हदीस का पैगाम। मजलूम की बद्दुआ से डरो, चाहे वो कोई गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो, क्योंकि उसके और अल्लाह के बीच में कोई पर्दा नहीं होता। अमन की राह, हर जुमा और इतवार रात 9:30 बजे सिर्फ i+ TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। सिर्फ i+ TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। इंसान की जिंदगी में तबाही मचाने वाले, इंसान को दहकती हुई आग में दाखिल कर देने वाले,
इंसान को अल्लाह की रहमत से दूर कर देने वाले, इंसान के दिल को जंग आलूद कर देने वाले वो गुनाह जिन्हें मामूली समझा गया है, वो गुनाह जिन्हें मामूली समझा गया। जानिए शेख सुहेल रहमानी से हर जुमेरात दोपहर 2:30 बजे और रात 8:30 बजे सिर्फ iPlus TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। हादसा फिर कोई होने को है दुनिया वालों। हमने हालात के माथे पर शिकन देखी है। गरीबी और बेरोजगारी, भीख मांगते हुए बच्चे, हमारे समाज में फैलता हुआ करप्शन, ड्रग्स, शराब, टोबैको, बलात्कार, इन तमाम मौजूआत पर हम बात करेंगे कि हमारे हालात के इन मसाइल का हल क्या है। हालात आज के सुलगते मसाइल पर उठाएंगे आवाज, बड़े दानिश्वरों के साथ हर इतवार रात 9 बजे सिर्फ iPlus TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। खुशगवार जिंदगी गुजारने की तमन्ना हर दिल में होती है, लेकिन सब नहीं जानते कैसे गुजारी जाती है खुशगवार जिंदगी। खुशगवार जिंदगी के उसूल जानिए शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी से। आज की टेंशन भरी जिंदगी में अपने आप को खुश रखने के इस्लामी उसूल, हर बुध रात 8:30 बजे सिर्फ iPlus TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। अपने DTH और केबल ऑपरेटर से आज ही संपर्क करें। फ्री टू एयर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वक्फ़े के बाद फिर मैं आपके सामने आपका मेज़बान सुहेल अहमद रहमानी हाजिर हूँ। सिलसिला चल रहा था सवालों का। एक सवाल हमारे पास एक भाई की तरफ से आया है। एक भाई ने व्हाट्सअप के ज़रिए हमें सवाल किया है। नाज़रीन, आप भी अपने सवाल व्हाट्सअप या ईमेल के ज़रिए हमें भेज सकते हैं। इंशाअल्लाह आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। सवाल जो व्हाट्सअप के ज़रिए आया है उसे मैं प्ले करता हूँ, शेख उसका जवाब देंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम महबूब है। मेरा एक सवाल है शेख, मैं एक नॉर्मल फैमिली से बिलोंग करता हूँ और काम करता हूँ। मैं मेडिक्लेम कराना चाहता हूँ क्योंकि खुदा ना खास्ता कभी आगे चल के प्रॉब्लम आई तो खर्चा काफ़ी लंबा होगा और वो खर्चा मैं बेयर नहीं कर पाऊँगा, तो क्या मैं मेडिक्लेम करा सकता हूँ? देखिए, मेडिक्लेम की दो थ्योरी, एक इनके दिमाग में और एक थ्योरी वो जिसकी बुनियाद पर मेडिक्लेम को लोगों ने खड़ा किया। दोनों अलग अलग है। इनकी गलतफहमी ये है कि आगे चल के मैं बीमार होऊंगा। किसने देखा कि बीमार होऊंगा? जी। ज़बरदस्ती पहले से मान लिया कि मैं बीमार होऊंगा ही, और इतना बीमार होऊंगा कि मैं उसका ख़र्चा बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। ना इनको ये यकीन है कि मैं तंदुरुस्त रहूंगा, ना ये यकीन है कि मेरी आमदनी बढ़ जाएगी। जी। दोनों बातों में बदगुमान है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से। मेरे एतबार से दुरुस्त नहीं है। और ये बदगुमानी और ये गलतफहमी क्या ज़रूर ऐसा हो जाएगा, और फिर हम उसके लिए पैसा भरते रहते हैं। 4 आदमी बीमार होते हैं और 40 आदमियों से पैसा भरवाया जाता है। जी। हमारी समझ से मुसलमान को करने के मुकाबले में ना करना बेहतर है। अगर वो ऐसा समझता है तो हर दिन अपनी आमदनी से कुछ पसंदाज करे। जैसे वहाँ दे रहा है, माहाना समझिए कि 100 रुपये ही दे रहा है वो, तो यहाँ पर थोड़ा सा 200 रुपये डाले, किसी स्कीम में जमा करे, 200 रुपये जमा करता रहे। और अगर अल्लाह ना करे किसी को इस तरह की परेशानी लाहिक हो तो अपने इस पैसे से इलाज करा सकता है, बेहतर से बेहतर, अच्छे से अच्छा, बजाय इसके कि यहाँ दस्तखत कराओ, वहाँ पास करा के लाओ, और यहाँ से 9 इंच ये लाओ और वो वहाँ से वो लाओ। इन तमाम चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं। जी शेख। शेख, बाज़ कंपनियों में ऐसा होता है कि एक शख्स जब वहाँ पर जॉब करने जाता है तो वहाँ पर मेडिक्लेम कंपलसरी होता है, तो ऐसा शख्स क्या करे जो जॉब करने उस जगह पर जा रहा है? देखिए, अगर उन्होंने इस तरह का कोई कानून बना रखा है तो वो मजबूरी है। मजबूरी का हुक्म अलग है, और अपनी मर्ज़ी से, चाहत से, सही जानकर उसको करना, ये एक अलग चीज़ है। जी। मजबूरी का नाम, जैसे कहते हैं मजबूरी का नाम शुक्रिया। जी। मजबूरी के अहकाम शरीयत ने अलग रखे, और चाहत और इच्छा से करने के अहकाम अलग रखे।
تو دونوں میں فرق ہے. بارک اللہ شیخ. ایک بہن کا حیدرآباد سے سوال آیا ہے. بہن کا یہ پوچھنا ہے کہ جیسے وہ روزے سے تھیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر افطاری سے چند منٹ پہلے کسی عورت کو اگر حیض آ جائے تو کیا وہ اس روزے کی قضا کرے گی یا اس کا روزہ مکمل مانا جائے گا؟ نہیں, روزہ نہیں مانا جائے گا. چند منٹ پہلے بھی اگر وہ ناپاکی کی حالت میں ہو گئی تو اس کو اس روزے کی قضا کرنی ہی ہوگی. ثواب اس کو مل جائے یہ ایک الگ مسئلہ ہے. ثواب چونکہ اس نے محنت کی ہے, اور اللہ تعالیٰ ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, کسی کی محنت ضائع نہیں کرتا. ثواب دینا ایک الگ مسئلہ ہے, اور ایک ڈیوٹی کو انجام دینا یہ ایک الگ مسئلہ ہے. تو ڈیوٹی تو آپ کی پوری ہوئی نہیں, لہٰذا وہ تو آپ کو کرنا ہی ہوگا. ثواب اللہ رب العزت آپ کو عطا کرے. بارک اللہ شیخ. اسی طرح سے ملتا جلتا ایک اور بہن نے ممبئی سے سوال کیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر کوئی عورت عمرہ کرنے کے یا حج کرنے کے لیے جا رہی ہے اور یہاں سے وہ پاک تھی, لیکن میقات پر پہنچنے کے بعد وہ ناپاک ہو گئی, تو ایسے حال میں وہ کیا کرے؟ سب کچھ کرے گی سوائے خانہ کعبہ کے طواف کے. نماز وغیرہ پڑھے گی نہیں ظاہر ہے, باقی سارے کام کرے گی, لیکن خانہ کعبہ کا طواف نہیں کرے گی. خانہ کعبہ کا طواف نہیں کرے گی, اور یہ جو اس کو چیز لاحق ہوئی اس کے بدلے میں دم دے گی, اور حج وہ اپنے سارے اعمال حج کے پورے کرتی رہے گی. بارک اللہ شیخ, جزاکم اللہ فی الدارین. ایک بھائی کا ممبئی سے سوال آیا ہے. بھائی کا کہنا ہے کہ ایک اگر غیر شادی شدہ شخص ہے تو کیا ان کی طرف سے قربانی کی جا سکتی, چاہے مرد ہو یا عورت؟ کیونکہ کچھ لوگ شرط لگاتے ہیں کہ نہیں شادی شدہ ہونا چاہیے, تو کیا شریعت نے کچھ شرط بتائی ہے کہ شادی ہونا شرط ہے قربانی کے لیے؟ اصل میں بعض لوگوں کو بیماری ہے, وہ نہیں چاہتے کہ قربانی کی جائے. جی. قربانی ان کو لگتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا مطالبہ ہے, کہیں ان سے کوئی مطالبہ نہ کر دے کہ بھی قربانی پیش کرو. جی. قربانی ہر ایک آدمی کے بس کی بات نہیں ہے. کسی جانور کو ذبح کر دینا ایک الگ مسئلہ ہے, بلکہ قربانی کا جذبہ, تیاگ اور بلیدان, یہ سوچ, یہ فکر ہر ایک آدمی کے اندر پیدا نہیں ہوتی. پیسے خرچ کر دینا الگ بات ہے, لیکن کسی کے لیے اپنا کچھ چھوڑ دینا, نچھاور کر دینا, اس کا بلیدان دے دینا, یہ ہر ایک کے بس میں نہیں ہوتا, نہیں کر پاتا. جی. اسلام نے ایسی کوئی شرط نہیں لگائی. شادی شدہ ہونا ضروری ہے, صاحب نصاب ہونا ضروری ہے, ایسا ہونا ضروری ہے, شریعت نے ایسی کوئی شرط نہیں لگائی. جزاک اللہ شیخ, بہت بہت شکریہ. ایک سوال ایک بہن کی طرف سے آیا ہے جو ممبئی کے رہنے والی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وضو کرنے کے بعد بچے وغیرہ اگر کچھ ٹوائلٹ وغیرہ کر دیتے ہیں تو دھلنے کی ضرورت پیش آتی ہے, تو ایسے حال میں عورت وضو سے ہے تو اگر بچوں کی گندگی صاف کرے گی تو کیا وضو اس کا برقرار رہے گا یا ٹوٹ جائے گا؟ راجع مسئلہ یہی ہے اس سلسلے میں, علماء کرام کی زیادہ تر رائے یہی ہے کہ اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا. اس کو ہاتھ وغیرہ دھو کے صاف صفائی کر لینی چاہیے, وضو اس کا باقی ہے. تو بعض لوگوں کا کہنا شیخ کہ اگر شرمگاہ کو ہاتھ لگ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے, لیکن بچے اس میں داخل نہیں ہیں. اچھا شیخ, جزاک اللہ شیخ, بہت بہت شکریہ آپ کا. ایک سوال ہمارے ایک بھائی کا گجرات سے آیا ہے. بھائی نے پوچھا ہے کہ جو شخص جمع کا کفارہ ادا نہ کر سکے, بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ رمضان کے مہینے میں وہ کفارہ نہیں ادا کر پاتا ہے اور اس نے جمع کر لیا, تو ایسے شخص کے اوپر کیا حکم ہے؟ نہ کر سکنے کی کوئی صورت ہی نہیں ہے. 3 چیزیں رکھی ہیں شریعت نے, یا تو آپ غلام آزاد کریں, غلام ہے نہیں تو 60 مسکینوں کا کھانا کھلا, یہ تو بہت آسان ہے. اگر یہ بھی آپ نہیں کر سکتے, غریب آدمی ہے, تو 2 مہینے مسلسل روزہ رکھیں. اس میں تو نہیں کہہ سکتے کہ بھئی یہ بھی نہیں کر سکتا آدمی, کو نہیں کر سکتا. 3 ایسی صورتیں الگ الگ رکھی ہیں شریعت نے کہ ایک نہ ایک آپ کر ہی سکتے ہیں. لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ اس طرح کا پیش آیا. ایک آدمی آیا اور اس نے آ کر کہا ہلک تو یا رسول اللہ, اللہ کے رسول میں تو ہلاک ہو گیا, کیا ہوا؟ تو اس نے بتلایا ایسا وقات والا امراتی فی رمضان یا فی صوم. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارے پاس اتنی سکت ہے غلام آزاد کرو. کہا نہیں اللہ کے رسول, میں تو بہت غریب آدمی ہوں. کہا کہ تو پھر 60 مسکینوں کھانا کھلا دو. کہا کہ اللہ کے رسول یہ بھی میرے بس میں نہیں. کہا کہ تو پھر 2 مہینے کے روزہ رکھو مسلسل. کہا اللہ کے رسول 1 مہینے میں تو یہ حال ہوا ہے, 2 مہینے میں پتہ نہیں اور کیا ہو جائے گا. تو کہا اچھا بیٹھو, بٹھا دیا اس کو. پھر کہیں سے کھجوریں آئیں ایک ٹوکرا بھر کے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ
ان کو دے دی، ہبہ کر دی، کہا کہ جاؤ اس کو مدینہ میں غریب لوگوں کو بانٹ دو، کھلا دو۔ کہنے لگا اللہ کے رسول کیا جو مجھ سے زیادہ غریب ہو اس کو دوں؟ قسم اللہ کی مدینے میں مجھ سے زیادہ غریب آدمی کوئی نہیں ہے۔ اللہ کے رسول کو ہنسی آ گئی کہ کیسا آدمی ہے، یہ سب حرکتیں بھی کرتا ہے اور پھر ہر ایک چیز میں عذر و معذرت کرتا ہے، اور پھر اس کے بعد کہہ رہا ہے کہ مجھ سے زیادہ غریب ہی نہیں ہے۔ تو کہا کہ اچھا جاؤ تم کھاؤ، اپنے بچوں کو کھلا دو۔ جی شیخ، یہ خاص اس آدمی کے لیے تھا، جی شیخ، بعد میں خاص دوسرے ان کے لوگوں لیے کسی اور کے لیے دی۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے سوالوں کے جواب دیے۔ امید ہے کہ ناظرین کے سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا۔ آپ بھی اپنے سوالات ای میل واٹس ایپ کے ذریعے ہمیں بھیجیں، انشاءاللہ آپ کے سوالوں کا تشفی بخش جواب دیا جائے گا۔ آج کی یہ نشست مزید ہمیں اجازت نہیں دیتی ہے کہ اس پروگرام کو ہم آگے بڑھائیں۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر ہماری ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عجبا عجبت لغفلة الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان عجبا عجبت لغفلة الإنسان۔ کون ہے جو یہ جاننے کا شوق نہیں رکھتا ہے کہ کل کیا تھا اور پچھلے زمانوں کے حالات کیا تھے؟ تاریخ سے ہم کو کیا ملے گا، تاریخ ہمیں کیا دے گی اور ہمیں تاریخ کو کیا دینا ہوگا۔ تاریخ کے جھروکھوں سے جانیے شیخ محمد مصطفیٰ مدنی سے ہر منگل دوپہر 3 بجے اور رات 9 بجے صرف i+ TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔ برائیاں اتنی بڑھتی جا رہی ہیں، یا رب انہیں کون سمجھائے؟ ہمارے لیے بھی کچھ خاص ہو ایسا جو فرصت کے لمحات کو کامیابی کا ذریعہ بنا دے۔ بچے قوم کا مستقبل ہیں، کیسے کریں ان کی تربیت؟ عمر کے اس بھٹکتے پڑاؤ میں کون کرائے گا ان کو دین سے روبرو؟ ان سب ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے آ گیا i+ TV اسلامک فیملی ٹی وی چینل، 24 گھنٹے دین کی بات۔ آج الزام تراشی کیوں اسلام کے وجود پر؟ آج شک و شبہات کیوں اسلام کی پاکیزگی پر؟ آج پھیلی ہے بدگمانی کیوں اسلام کی نیک عملی پر؟ ملے گا آپ کو ہر کیوں کا جواب اسلام کے سچے اصولوں پر۔ فیس ٹو فیس بردر زید پٹیل کے ساتھ ہر جمعرات رات 8 بجے صرف i+ TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔